नाज़रीन, अरशद भाई की वालदा का इंतकाल हो गया और ये अनएक्सपेक्टेड सी ख़बर थी, बड़ी तकलीफ़ दह ख़बर थी और ये नहीं, इसमें बोलने के लिए अल्फाज ही नहीं है मेरे पास। मुझे याद आ रहा है कि जब मेरी उनसे पहली दफ़ा बात हुई शहीद अरशद शरीफ के इंतकाल वाली रात को, अभी मैं वो रिकॉर्ड देख रहा था अपने मोबाइल में, तो 7 मिनट और लगभग 42 सेकंड की वो कॉल थी और एक वो कॉल ऐसे थी जैसे 3 लोगों की मुश्तरका कॉल होती है। इसमें एक हमारी बहन है, वो पाकिस्तान से बाहर होती हैं, उन्होंने कॉल की थी मुझे और फिर अरशद भाई की वालदा भी उसी कॉल में साथ थी। तो मुझे पूछ रही थी, बेटा ये ख़बर जो चल रही है ठीक है? मैं अब एक माँ को क्या बताता उस वक्त। वो मेरे से सवाल कर रही थी, मेरे पास जवाब ही नहीं थे उनके सवालों के। लेकिन मैंने इतनी मजबूत माँ अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी, ना सुनी मैंने। बहुत मैं मिला हूँ शोहदा की माँओं को मिला हूँ, लेकिन दयार गैर में किसी का बच्चा शहीद हो जाए और उन्हें वो एक ही बेटा उनका हो तो वो बड़ी तकलीफ़ वाली बात होती है, और वो भी कीनिया जैसे मुल्क में इतनी दूर। तो उन्होंने मुझे कहा कि ये अरशद की बॉडी आने देंगे पाकिस्तान? ये अरशद भाई की वालदा ने मुझे पूछा। तो मैंने कहा माँ जी क्यों नहीं आने देंगे, हम लेकर आएंगे, ज़रूर आएंगे। तो बेटा उसको उसकी बॉडी पाकिस्तान मंगवानी है, तू किधर है? मैंने कहा जी मैं घर पे हूँ, तू इधर आ जा, तू इधर घर आ जा। तो फिर मैंने वहाँ से, मैं लाहौर से उनके पास चला गया। मेरी पहली दफ़ा उनसे मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने मुझे बताया कि अरशद ने तेरे बारे में हमें बताया था और तेरा नंबर भी दिया था। तो उसने कहा था कि इसको जब बुलाएंगे ये आ जाएगा। मेरा कोई अरशद भाई से इतना पुराना तो नहीं था, लेकिन 8 महीने का ऐसा ताल्लुक़ था जिसमें बहुत मेरे दिल के करीब वो आ गए थे, बहुत बहुत ज़्यादा। मैं इस बात पे कायल हो गया कि अगर आपके दिल में किसी ने जगह बनानी है तो उसके लिए बहुत लंबे ताल्लुक़ की ज़रूरत नहीं होती। मुझे दिल से वो बहुत पसंद आना शुरू हो गए थे अरशद भाई। फिर उनकी शहादत ने हमें एक बहुत बड़े सदमे से दो चार किया। मैं जब उनकी वालदा से मिला जाकर तो पूरे घर में कोहराम मचा हुआ था। बाहर समी इब्राहिम भाई थे, सिद्दीक जान भाई थे। मैं उनसे मिला तो वो बहुत टूटे हुए थे, सब लोग बहुत दुखी थे। मैं उनकी वालदा से मिला तो मुझे मिला कि यहाँ पे अगर कोई एक तनावर दरख्त है, कोई बहुत हौसले वाला है, तो वो शहीद अरशद शरीफ की वालदा है। उन्हें मिलने के बाद मुझे बहुत हौसला मिला। मुझे लगा कि ये इतनी मजबूत खातून है कि ये सबको सहारा देंगी, और वाकई में वो हम सब की हिम्मत थी। उन्होंने हमें बड़ी हिम्मत दी और वो पूछती थी बुला के कि क्या बना, वहाँ पता करो, कीनिया में बात करो। मेरी लोगों से बातचीत हो रही थी और मैं उन्हें बता रहा था। हमारे और दोस्त हैं सहाफ़ी, वो भी हुकूमत के साथ इधर उधर बातचीत कर रहे थे। कीनिया में कुछ लोग मेरे साथ राब्ते में आ गए। फिर मैंने उनको वहीं अरशद भाई की मैयत के पास ही उनको मैंने रखा, उन लोगों को। फिर उनकी वालदा ने चंद ख्वाहिशात का इजहार किया था उन दिनों में। एक वो ये कहती थी कि बेटा मेरे बेटे का इस्तकबाल होना चाहिए। फिर वो कहती थी कि बहुत सारे फूलों से मेरे बेटे का इस्तकबाल होना चाहिए, फूलों से लदा हुआ जनाजा होना चाहिए मेरे बेटे का। फिर वो ये कहती थी मेरे बेटे का जनाजा जो है वो बहुत बड़ा जनाजा होना चाहिए, सबको उसमें आना चाहिए, सबको बुलाओ। उन्होंने कौम से अपील भी की थी कि आप लोग आए। फिर फैसल मस्जिद में नमाज जनाजा होना चाहिए, इस पर एक तनाज़ा भी खड़ा हो गया। तो मैं उन लोगों में से था जो कह रहे थे कि नहीं, फैसल मस्जिद में ही जनाजा होना चाहिए। मैंने जाके माँ जी को ये बात की और लोगों ने भी की, तो उन्होंने ये फ़ैसला किया कि फ़ैसल मस्जिद में ही। और मुझे उन्होंने पूछा था कि इतने लोग आ जाएंगे? मैंने कहा माँ जी बहुत लोग आएंगे, बहुत लोग आएंगे। वो अपने बेटे की शान के साथ रुखसती चाहती थी। उनका दुख उनके चेहरे पे नज़र आता था, उनकी आंखों में नज़र आता था, लेकिन वो जितनी बाहिम्मत खातून थी वो हम सबको हिम्मत दे रही थी। 2-3 मौक़ों पे उन्होंने वहाँ मौजूद लोगों को डांटा भी। उन्होंने कहा जो भी आना चाहता है अरशद के लिए फातह ख्वानी करने के लिए, तो घर के दरवाजे सबके लिए खुले हैं। उन्होंने कहा कोई भी आना चाहे तो वो आ सकता है। कई लोग डर रहे थे कि वहाँ लोग हमें मारेंगे या हमारे ऊपर अटैक करेंगे, ऐसे लोग जो रिजीम चेंज का हिस्सा थे। लेकिन अरशद भाई की वालदा का हुक्म था, जो भी आता था उनको हम लेकर अंदर जाते थे। मैं खुद 2-3 लोगों को तो मैं दूर से लेकर अंदर गया। उन्होंने जाके अफसोस किया और वो चले गए। और हम सबकी हिम्मत थी। उन दिनों में हम सारे टूटे हुए थे, बहुत तकलीफ़ में थे, रंजीदा थे, लेकिन अरशद भाई की वालदा ने बड़ा हौसला दिया हम सारों को। पाकिस्तानियों ने उनकी सारी ख्वाहिशें पूरी की। मेरे बेटे का इस्तकबाल करो, पाकिस्तानियों ने शानदार इस्तकबाल किया। मेरे बेटे को जो है उसकी तदफीन, उसका जनाजा ऐसे होना चाहिए, वैसे ही हुआ। उन्होंने फूलों का लफ्ज़ बोला, उनकी गली में कोई जगह नहीं थी पाँव रखने की जहाँ पे फूल ना हो, हर तरफ फूल ही फूल थे। आज भी शहीद अरशद शरीफ की कब्र पे फूल पुराने नहीं होते, बहुत बड़ी तादाद में लोग जाते हैं, जाके वहाँ फूल रख कर आते हैं। कई लोगों को मैं जानता हूँ, हर हफ्ते जाते हैं, वो वहाँ से वीडियो बनाकर भेजते हैं, तस्वीर बनाकर भेजते हैं, फातह ख्वानी करते हैं वहाँ पे जाके। तो माँ जी ने मुझे एक दिन, मुझे याद है, अपने गले लगाया और मुझे कहा तू मेरा बहादुर बेटा है,
وہ بڑا حوصلہ دینے والی خاتون تھی، بہت بہت زیادہ، میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے، میں ان کو انصاف نہیں ملا، یعنی جو انہوں نے پاکستانیوں سے مانگا پاکستانیوں نے انہیں دیا، ان کے شہید بیٹے کی پاکستانیوں نے قدر کی، جو انہوں نے مانگا پاکستانیوں نے دیا، اور پاکستانیوں نے کہا کہ ماں جی جو آپ حکم کریں، لیکن انصاف نہیں ملا، 3 چیف جسٹس چلے گئے، انصاف نہیں ملا، اور جن کے انہوں نے ایف آئی آر میں نام دیے انہوں نے ایف آئی آر بھی نہیں ہونے دی، آئی ایس آئی کے افسران، وہ ویل چیئر کے اوپر بیٹھ کے عدالتوں میں جاتی رہیں، اس عمر میں اسپتال میں داخل رہیں، بیمار رہیں، ایک ماں کتنی کوشش کر سکتی تھی، 3 سال اور 3 دن، 3 سال 3 دن اس ماں نے کوشش کی انصاف کے لیے، لیکن جن کی مدت ہی 3 سال کی ہے انہوں نے انصاف ہی نہیں لینے دیا، بڑی ناانصافی کی ہے۔ ایک بیٹا پہلے شہید ہو گیا، شوہر شہید ہو گیا، ایک بیٹا باقی تھا وہ کینیا میں دیار غیر میں شہید ہو گیا، بڑا بوجھ تھا اس ماں کے اوپر تکالیف کا، لیکن اب سارا بوجھ اتر گیا، اب سکون ہے، اور اللہ کے حضور تو یہ ماں بیٹا کھڑے ہوں گے اور انصاف تو مانگیں گے، میرا رب انصاف کرے گا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ صرف قاتلوں کا انصاف نہیں ہوگا، جنہوں نے ارشد شریف کو قتل کیا، اس کی زندگی کو اجیرن کر دیا، اس کی ماں کو تکلیف دی، صرف ان کا انصاف نہیں ہوگا، انصاف ان کا بھی ہوگا جنہوں نے انصاف کے رستے میں روڑے اٹکائے، میرے ان صحافی لوگوں کا بھی انصاف ہوگا جنہوں نے ارشد بھائی کی موت کو کئی دفعہ کوئی اور رنگ دینے کی کوشش کی، ان سہولت کاروں کا بھی انصاف ہوگا جنہوں نے ایف آئی آر نہیں ہونے دی، ان کا بھی انصاف ہوگا جو منصف کی کرسی پہ بیٹھے رہے اور انہوں نے انصاف نہیں دیا۔ ہم نے ہزاروں خطوط لکھے چیف جسٹس کو، سپریم کورٹ کا ڈاک کا سسٹم ہی چوک کر دیا، تو صرف ایک 100 موٹو نوٹس ہوا اور ایک ترمیم سے انہوں نے وہ بھی اختیار ختم کر دیا۔ آج ارشد شریف کا کیس کسی بھی عدالت میں نہیں ہے، ہمارے لیے ایک تکلیف کا دن ہے، اذیت کا دن ہے، لیکن قاتل جتنا مرضی تیز ہونا وہ پھنسے گا ایک دن۔ میں نے ایک دن کہا تھا کہ قاتل نے کس صفائی سے دھوئی ہے آستین، اس کو خبر نہیں کہ لہو بولتا بھی ہے، سبھی جانتے ہیں کس نے قتل کیا، سبھی جانتے ہیں، لوگوں کو پتہ ہے، لیکن انصاف ہو نہیں رہا، یہ بھی لوگ جانتے ہیں، ایک دن انصاف ہوگا، یہ لڑائی ختم نہیں ہوگی۔ ارشد شریف کے دوست، پاکستان کے صحافی، وہ اس قتل کو بھولیں گے نہیں، ایک دن یہ سارے کردار کٹہرے کے اندر آئیں گے جنہوں نے ظلم کیا، جو اس قتل کے سہولت کار بنے، جو قاتل ہے وہ سارے کٹہرے میں آئیں گے ایک دن، اور انصاف ضرور ہوگا۔ آج ہم دکھی ہیں، تکلیف میں ہیں، وقت ایک بہت بڑا مرہم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حوصلہ دے گا، ہمت دے گا، ہم یہ لڑائی پھر لڑتے رہیں گے، یہ جاری رہے گی، ختم نہیں ہوگی۔ ارشد شریف نے جو جھنڈا اٹھایا تھا وہ اٹھا کے لوگ لڑتے رہیں گے۔ رجیم چینج آپریشن کے بعد سے اب تک جو تباہی پاکستان میں پھیلی ہے اس کی ایک واضح مثال یہ خاندان بھی ہے، کیا نہیں ہوا ان کے ساتھ، یعنی اس فیملی کو حوصلہ دیتی تھی ماں جی، اب وہ فیملی کے پاس ماں جی بھی نہیں ہے، لیکن رب تو ہے، میرا رب سب سے بڑا، سب سے طاقتور ہے، سب کو ہمت اور حوصلہ دینے والا وہی ہے۔ اذیت کا ٹائم ہے، مشکل کا ٹائم ہے، رات 9 بجے نماز جنازہ ہے ماں جی کی، آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ جنازے میں شرکت کریں۔ مجھے ایک بڑی تکلیف یہ رہے گی کہ میں دکھ کی اس گھڑی میں وہاں نہیں ہوں، اور یہ بات ہم یاد رکھیں گے، اس اذیت کو بھی ہم یاد رکھیں گے، لڑائی تو ختم نہیں ہوگی کیونکہ یہ چلتی رہتی ہے، حق کا جو جھنڈا ہے کوئی نہ کوئی اٹھا کر رکھتا ہے، اور یہ معاملہ ختم نہیں ہوگا، یہاں پہ یہ بھی چلے گا، یہ یہاں بھی چلے گا، اگلے جہان میں بھی چلے گا، آپ کو جواب دینا پڑے گا، سارے آئیں گے کٹہرے میں، سب کو جواب دینا پڑے گا۔ مجھے بہت ساری چیزیں میرے دماغ میں ہیں، میں ابھی بھی محسوس کر سکتا ہوں، جب وہ انہوں نے مجھے پکڑ کے اپنے گلے لگایا 2-3 دفعہ ایسا ہوا تو میں محسوس کر سکتا ہوں ماں جی کو، بڑا اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اللہ تعالیٰ ان کی فیملی کو صبر عطا فرمائے، ہمت عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت انہیں انصاف فراہم کرے اس دنیا میں بھی اور اگلی دنیا میں بھی، آمین۔ بس آج اتنی بات کروں گا، میں باقی باتیں پھر بعد میں اگلے ویلاگ میں کروں گا۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ ماں جی کے لیے دعا کریں، قرآن خوانی کریں، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کریں، اور انشاءاللہ ان کے بیٹے کو انصاف ملے گا۔